सहरी के वक़्त तो मेरे भाइयों मेरी बहनों हर बंदा उठता है, रोज़ेदार रोज़े रखता है। अगर सहरी करते वक़्त सिर्फ 4 बार ये वजीफ़ा पढ़ लो, हाथों की उंगलियों पर दुनिया का सबसे कम वक्त में पढ़ने वाला वजीफ़ा देकर जाऊंगा। सुनोगे तो हैरान रह जाओगे, आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। 4 बार ये वजीफ़ा पढ़ते ही सुबह उठते ही रब करीम से अगर 400 करोड़ भी आपने उस वक्त मांगे होंगे, या आपके दिल में आपकी ज़िंदगी में जो ज़रूरियात होगी, मांगो या ना मांगो, क्योंकि सहरी करने का जो वक्त होता है साथियों भाई बहनों, अल्लाह पाक को इतना पसंद होता है। लोग अक्सर कहते हैं कि इफ्तारी के वक्त दुआ करें, इफ्तारी के वक्त ये मांगे वो मांगे, लेकिन सीने का राज कोई नहीं बताता। अल्लाह वालों, अगर आज आप अपने हालात को बदलना चाहते हो तो आपको सहरी करते वक्त का ऐसा अमल देकर जाऊंगा जो सेकंडों में इंशाअल्लाह उसी वक्त आपकी किस्मत के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। 300 रिज़्क़ के दरवाजे फ़ौरन खुल जाएंगे। जो मेरी बहनें मेरे भाई कहते हैं कि वज़ाहिफ से कुछ नहीं होता, तस्बीहात पढ़ पढ़ के हमारी पूरी ज़िंदगी गुजर गई, बाल सफ़ेद हो गए। एक बार आपको खुदा का वास्ता इस अमल को भी पढ़ के देख लो। आज ही सहरी में रमज़ान की जितनी भी साथियों भाई बहनों सहरियाँ हैं, अगर एक सहरी भी अगर आपने इस अमल को पढ़ लिया, मैं शर्तिया कहता हूँ, मैं हल्फन कहता हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये सच्चा अमल है। ये गुर्बत और गरीबी का खात्मा करने वाला दुनिया का मुजर्रिब तरीन अमल देकर जाऊँगा, जिसे पढ़ते ही आपकी हर मुश्किल हर परेशानी का फौरी तौर पर अगर खात्मा ना हो तो फिर आकर मुझे कहना। आज जो मेरी बहनें मेरे भाई कहते हैं, क्योंकि इस अमल को मैंने सहरी में पढ़ते हुए लाखों लोगों को देखा है, यानी कि जो भी पढ़ लेता है वो कभी भूखा नहीं मरता, उसके घर में फाके नहीं आते, वो कभी बीमार नहीं होता, वो कभी परेशान नहीं होता, उसके रिज़्क़ में तंगी नहीं होती, उसके घर में झगड़े नहीं होते। साथियों भाई बहनों, सबसे बड़ी बात, कई ऐसे लोगों को मैंने ये अमल पढ़ते हुए देखा है जिन पर बेशुमार कर्जा था, अल्लाह पाक ने कर्जों से छुटकारा दिलवा दिया। ये अमल अर्जेंट बेसिस पर काम करता है, यानी कि अर्जेंट कोई मसले मसाइल हों, आपको मिसाल के तौर पर कर्जदारों ने आखिरी वार्निंग दे दी हो, अब आपके पास कोई रास्ता नहीं है कि बस हमें हमारी रकम लौटा दें, लाखों का कर्जा अगर मिनटों में ना अदा हो जाए तो फिर मुझे कहना। यह अमल हर तरह की मुश्किल को परेशानियों को दूर करने वाला, यह अर्जेंट बेसिस पर आपकी हर हाजत को हर मुराद को पूरा कर देने वाला दुनिया का मुजर्रिब तरीन अमल है। दोस्तों भाई बहनों, अब आपने अमल करना किस तरीके से है, एक एक जुमला एक एक वर्ड समझिएगा। खुदारा अमल को पहले समझा करें। वीडियो काटते हैं, स्किप करते जाते हैं, बहुत सी अहम बातों को मिस कर जाते हैं। दोस्तों मेरे दोस्तों भाई बहनों, सहरी के वक़्त जिस घर में ये वजीफ़ा पढ़ लिया जाता है, इस घर में आसमानी फरिश्ते ज़मीन पर आते हैं और आपके मुंह से निकली हर हाजत को पूरा कर जाते हैं। आपके घर से गुर्बत का तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। आप और मैं जानते हैं कि सहरी का वक्त कबूलियत का वक्त है। सहरी का वक्त वो वक्त है जब अल्लाह की ज़ात आखिरी आसमान पर रिज़्क़ और दौलत की तकसीम के लिए आती है। अल्लाह खुद आसमान पर आखिरी आसमान पर आकर सदाएं लगाता है कि है कोई मांगने वाला, कोई रोज़गार के लिए परेशान, कोई बे औलाद के लिए कोई मकरूज़ है, कोई बेटी के रिश्तों की वजह से परेशान है, कोई इम्तिहान में कामयाबी के लिए परेशान है। अल्लाह वालों, माह रमज़ान का पूरा महीना रहमतों बरकतों वाला महीना है। माह रमज़ान के महीने में हमें मौका मिलता है कि हम तहज्जुद के वक्त सहरी में उठें और सहरी के वक्त अल्लाह को राज़ी कर सकें। ये कबूलियत की घड़ियाँ हैं जिसमें अल्लाह की ज़ात आपके मुँह से निकली हर बात को फौरन पूरा फरमाती है। ये वो कबूलियत की घड़ियां हैं जिसमें अल्लाह मांगी हर दुआ को कबूल फरमाता है। और जिस घर में ये छोटी सी दुआ को बताए गए तरीके से पढ़ लिया जाता है, इस घर के बेड़े पार हो जाते हैं। देखें, इस अमल को पढ़ने में आपकी सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 सेकंड लगनी है, सिर्फ 15 से 20 सेकंड। दोस्तों भाई बहनों, दुनिया का सबसे आसान तरीन अमल कि 2 साल 5 साल का बच्चा भी पढ़ ले। दोस्तों भाई बहनों, माह रमज़ान के पूरे महीने में सहरी के वक्त चलते फिरते उठते बैठते छोटी सी ये दुआ ये वजीफ़ा पढ़ते ही आप बिस्तर में पढ़ लें, आप सहरी के वक्त दस्तरखान पर पढ़ लें, आप तहज्जुद की नमाज के बाद पढ़ लें, लेकिन आपने ये छोटा सा अमल लाजमी पढ़ना है। माह रमज़ान के महीने में अल्लाह हर इंसान को इबादत की ताकत देता है और दोस्तों भाई बहनों, हर इंसान में इबादत का शौक़ पैदा करता है। माह रमज़ान के महीने में अल्लाह जन्नत के दरवाजे खोल देता है, दोज़ख के दरवाज़ों को बंद कर देता है, रहमतों के दरवाजे खोल देता है, नेमतों के दरवाजे खोल देता है। माह रमज़ान के महीने में अल्लाह रोज़े की हालत में हर दुआ कबूल करता है। और जो शख्स सहरी के वक़्त उठता है, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है, सहरी के वक़्त ये छोटी सी दुआ पढ़ लेता है, अगर कोई फ़कीर है, अगर आपकी कोई सालों से अधूरी ख्वाहिशात हैं, कई सालों के रुके हुए काम हैं,
बेटी का रिश्ता कई सालों से नहीं हो रहा, कई सालों से बे औलादी के ताने सुनते आए हैं, कई सालों से घर के हालात ठीक होने का नाम नहीं लेते, कई सालों से गुर्बत तंगदस्ती ने जीना हराम कर रखा है। तो दोस्तों भाई बहनों, अमल समझाने लगा हूँ बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से। इस अमल को पढ़ते ही कोई अल्लाह का वली आएगा, कोई गैबी फरिश्ता आएगा, आपके दरवाजे खटखटाकर आपको पैसे देकर जाएगा और आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी कि आखिर ये दौलत, ये रुपया, ये पैसा हमारी ज़िंदगी में अचानक कहाँ से आ गया। इस अमल के पढ़ने वाला कभी मायूस नहीं होता दोस्तों। इस अमल के पढ़ने वाला कभी ये शिकवा नहीं करता कि मुझे फ़ायदा ना हुआ। ये अमल अर्जेंट बेसिस पर आपकी बड़ी से बड़ी हाजतों को, ख्वाहिशात को फौरी तौर पर पूरा कर देता है। अब आपने करना क्या है कि आपने सहरी के वक़्त जैसे ही आपकी आँख खुले, चाहे तो फ़ौरन पढ़ लें, चाहे तो सहरी के लिए दस्तरख्वान पर बैठ कर पढ़ लें, चाहे तो आप लोग दोस्तों भाइयों बहनों सहरी करने के बाद पढ़ ले, लेकिन सहरी के वक्त का ये अनमोल अमल है। अब आपने करना क्या है, अब आपने सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ना है, कोई सा भी जो आपको याद हो, दुरूद इब्राहिमी याद हो। और याद रखिएगा, इस अमल को बताई हुई तरतीब से पढ़ना है। अब तक अगर आपने वीडियो स्किप की है, काटी है, तो कोई बात नहीं, लेकिन अब अमल का तरीक़ेकार बता रहा हूं दोस्तों। एक एक जुमला, एक एक वर्ड आपने समझना है। 1 सेकंड की वीडियो पे अगर आपने स्किप कर दी तो फिर अमल का कोई भी फ़ायदा हासिल ना होगा। अब आपने करना क्या है, किस तरीके से ये अमल करना है, एक एक जुमला, एक एक वर्ड आपने पहले समझना है। सहरी के वक़्त आपने दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर, दुनिया की तमाम मसरूफियात को छोड़कर अपने घर में बैठकर, सबसे पहले देखिए ये छोटा सा अमल है, 30 सेकंड का अमल। आपकी अगर तकदीर ना बदले, अगर आपकी गुर्बत गरीबी ना ख़त्म हो दोस्तों भाइयों बहनों, तो मेरी आकर आज जूतों से पिटाई लगा देना। और अगर तुम्हारा अमल असर कर जाए तो मेरे लिए दुआ करना। आज तुम दुआएं दोगे इंशाअल्लाह, आज तुम झोलियां भर भर कर रब्बे काबा की कसम दुआएं दोगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। मैंने इस अमल को पढ़ने वालों को दोस्तों भाइयों बहनों, कई ऐसे लोगों को मैंने ये अमल पढ़ते हुए देखा है, और कई अपनी दुखियारी परेशान बहनों को मैं हल्फन कहता हूँ, कई ऐसे लोगों को मैंने ये अमल पढ़ते हुए देखा है और ख़ुद भी बताया है, जिनके घरों में फाके थे, जो इतने तंगदस्त थे कि वो दुनिया से, वो मौत की दुआएं मांगते थे, तो दुनिया से तंग हार चुके थे। दोस्तों भाई बहनों, एक बार का, एक दिन का अमल पढ़ते ही रब्बे करीम ने ऐसे मौजज़ात दिखाए कि मांगने वाले लोग बांटने वाले बन गए, मांगने वाले बांटने वाले बन गए। अमल क्या है, बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से समझिएगा। ये 1 आधी मिनट का अमल, अगर तुम्हारी तकदीर ना बदले तो ये मेरा गिरेबान पकड़ना और मुझे बाजू से पकड़कर घसीटते हुए लेकर जाना। दोस्तों भाई बहनों, तुम्हें सच्चा अमल बताऊंगा। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी की आखिरी सहरी होगी। आज तुम्हारे घर में भी खुशियों के ढेर लगेंगे। आज तुम्हारे खाली दस्तरख्वान अगर दोस्तों भाइयों बहनों भर ना जाए तो फिर मुझे कहना अमल क्या है, समझ लें। सबसे पहले आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है, अगर आता है तो पढ़ लें। ऐसा छोटा सा अमल दूंगा कि आप लोग कहेंगे वाह जी वाह, इतना छोटा अमल लेकिन कमालात इतने। दोस्तों भाई बहनों, ये कोई बने बनाए वज़ाइफ नहीं है। मेरी ज़िंदगी गुजर गई लोगों को वजीफ़े बताते बताते, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वो वज़ाइफ आपके लिए हमेशा, आपके लिए वो पसंद किया है जो खुद के लिए किया है, यानी कि जो खुद पढ़ा है वो आपको बताया है। ये नहीं कि दोस्तों भाई बहनों इसकी उसकी वीडियो बताई, 3 बार ये पढ़ लो, 2 बार ये नहीं। जो मुस्तरद आजमूदा है, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह वज़ाइफ की इतनी किताबें मौजूद हैं जो शायद ये वीडियो बनाने वाले जितने भी हैं, इनके पास एक किताब तो छोड़ो, इनके पास कुछ भी मैसर नहीं है। अगर कोई बहन भाई सबूत मांगता है तो आ जाए, मेरे नंबर ले ले और मेरे पास लाइव आ जाए, मैं उसको किताबें दिखाता हूँ। मेरे पास एक किताबों का अल्लाह के बड़े बड़े वलियों के वो वज़ाइफ मौजूद हैं जिनको पढ़ के अल्लाह वाले रब को राज़ी करते थे, लोगों को बताकर उनकी ज़िंदगियों में सुकून और खुशियाँ लाते थे। देखिए साथियों भाई बहनों, हर वक्त का एक अमल होता है, उसका तरीक़ेकार होता है, और मुस्तनद अमल वही होते हैं जिसको पढ़ के पहले लोगों को फ़ायदा हुआ हो। ये नहीं कि साथियों भाई बहनों मैं खुद कुछ और पढ़ रहा हूँ और आपको कुछ और बता दिया, नहीं। अब आपने करना क्या है, रमज़ान की बाबरकत जितनी भी सहरियाँ हैं, किसी भी एक सहरी में पढ़ लें। किसी एक सहरी में अगर आपने ये अमल पढ़ लिया, मैं कलमा पढ़कर कह सकता हूँ कि आपकी तकदीर बदल जाएगी। और आप मेरे बहन भाई दोस्त अहबाब साथियों भाई बहनों, अगर आपको ये वीडियो 1% भी अगर अच्छी लग रही है और आपको लगता है कि ये वीडियो आपके काम आ सकती है, आपको ये हकीकी वजीफ़ा मिल रहा है, तो आपने वीडियो को पहले लाइक करना है और अपने साथ दुखियारे परेशान बहन भाइयों को इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। आप अपने दुखियारे बहन भाइयों को बताएं कि ये वजीफ़ा कितना कारआमद है। अब आपने करना क्या है, सबसे पहले दुरूद शरीफ आता है पढ़ लें, नहीं आता छोड़ दें। डायरेक्ट अपनी हाजतों मुरादों की नियत कर लें, आती हैं करने, नहीं आती तो छोड़ दें। आती हैं तो किस तरह करेंगे वो भी समझ लें। रब करीम मुझे अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, मैं इसके लिए अमल पढ़ रहा हूँ। रब करीम मेरा कर्जा उतर जाए। रब करीम, या सारी इकट्ठी हाजात भी कर सकते हैं।
اس طرح مثال کے طور پر رب کریم میری جتنی حاجتیں ہیں مرادیں ہیں سب پوری ہو جائیں، رب کریم میں اس کے لیے وظیفہ پڑھو، اپنی تمام حاجتوں مرادوں کے لیے اکٹھی نیت کرتے ساتھ ہی دوستو بھائیو بہنوں آپ نے فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ اگر درود شریف بھی نہیں آتا، حاجتوں مرادوں کی نیت بھی نہیں آتی، اگر آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بھی پڑھنا نہیں آتا تو وہ بھی چھوڑ دیں، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، جو 2 سال کا بچہ بھی پڑھ سکتا ہے۔ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی پہلا وظیفہ 4 بار، پہلا وظیفہ 4 بار بڑی توجہ سے بڑے دھیان سے سنیے گا، بھاگیے مت، کاٹیے مت، سمجھیے بات کو، پھر مجھے آ کر کہتے ہیں کہ جناب وظیفہ صحیح نہیں کام کر رہا۔ جو چیز دیکھو ڈاکٹر کے پاس جاؤ گے، ڈاکٹر کی ہدایت پر عمل نہیں کرو گے تو ڈاکٹر کا آپ کو جو دوائیاں ہوں گی، دیکھیں ڈاکٹر کتنی دوائی دیتا ہے آپ کو، کتنی، آپ مثال کے طور پر ایک آپ کو بخار ہے، کوئی بھی مسئلہ آپ جاؤ گے آپ کو اپنی دوائی الگ دے گا، آپ کو باہر کی دوائیاں 3 4 5 گولیاں الگ دے دے گا۔ تو ڈاکٹر کی پورا ایک وہ پیکج ہوتا ہے، پورا ایک ساتھی کمبینیشن ہوتا ہے، پورا علاج ہوتا ہے، اس پر عمل کرنا، پھر ڈاکٹر بتائے گا آپ کو، اگر صحیح ڈاکٹر ہوگا تو کہ دیکھیں یہ گولی تب پینی ہے، لکھ کر دے گا، یہ صبح پینی ہے، یہ دوپہر پینی ہے، شام پینی ہے، یہ ترتیب وائز، یہ وہ سب چیزیں لکھ کے دے گا، تب جا کر آپ کی بیماری دور ہوگی۔ اب آپ کو میں وظیفہ بتا رہا ہوں 4 بار، آپ نے پڑھ لیا 6 بار کہ مجھے زیادہ فائدہ ہو جائے، تو فائدے کی بجائے الٹا نقصان ہو سکتا ہے۔ نقصان تو چلو نہیں ہوگا، اللہ کے نام ہے، لیکن اگر فائدہ نہ ہوا پھر تو آپ تو یہ نقصان ہی ہوا نا کہ چلو آپ نے، میرا نقصان ہوا نا کہ آپ نے عمل بتایا، ہمیں فائدہ نہ ہوا، تو غلطی آپ کی ہے نا ساتھیوں بھائی بہنوں۔ پہلے سمجھے، دیکھیں درود شریف پڑھنا پڑھیں، حاجتوں مرادوں کی نیت کرنی ہو کر لیں، نہیں تو ڈائریکٹ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہلا وظیفہ، یہ وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ نے شاید پڑھا ہو یا نہ پڑھا ہو مجھے نہیں پتا، اگر پڑھا ہے تو یہ نہ سوچیے گا کہ ہم نے پہلے بھی پڑھا ہے ہمیں فائدہ نہ ہوا۔ یہ وظیفہ دولت کی ایسی تباہی مچاتا ہے، یہ وظیفہ دولت کا ایسا سلطانی وظیفہ ہے کہ اگر روڈ پر کھڑا ہوا بھکاری کوئی بھیک مانگ رہا ہے کٹورا لے کر، جس کے ہاتھ میں کٹورے ہیں اور لوگ اسے بھیک دے رہے ہیں، یقین مانے وہ کٹورا پھینک کر لوگوں کو دینے والا بن جائے گا، وہ مانگنے والا بانٹنے والا بن جائے گا۔ رب کریم ساتھیوں بھائی بہن، ایک ہماری بہن تھی، اس کے گھر میں بڑی مشکلات تھی، پریشانیاں تھیں، آپ یقین کریں یا نہ کریں دوستو بھائیو بہنوں، سحری میں ایک بار اس نے یہ عمل پڑھا، ایک بار سحری میں اس نے یہ عمل پڑھا، رب کریم نے ایسا اس پر کرم کر دیا کہ کوئی ایسا شخص اس کے گھر پر آیا، وہ خود بتاتی ہے کہ اپنی پوری جائیداد اس کے نام کر گیا۔ صبح اٹھتے ہی ایسے معجزات ہو جاتے ہیں دوستو بھائیو بہنوں۔ ایک ہمارے بھائی پر لاکھوں کا قرضہ تھا، صبح اٹھتے ہی قرضہ اتر گیا، قرض داروں نے قرضے معاف کر دیے۔ دوستو بھائی بہنوں، ایک ہمارے بہن کے اوپر دشمن اس کے اوپر سوار تھے، دشمنوں نے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی تھی، اس نے سحری میں یہ وظیفہ پڑھا، صبح اٹھتے ہی دشمن سارے دوست بن گئے۔ ایک اسی طرح ہماری بہن کو ہم نے یہ وظیفہ بتایا تھا، وہ ساس اور سسر شوہر اس پر ظلم کرتے تھے، یہ عمل پڑھتے ہی ساس اور شوہر تھا وہ تیر کی طرح سیدھے ہو گئے، وہ اس کی غلامی میں آ گئے، مطلب وہ اس کی جو ظلم و ستم تھے وہ ختم ہو گئے، ان کے دلوں میں اللہ پاک نے اس عمل کے پڑھتے ہی محبت پیدا کر دی، وہ ظالم تیر کی طرح سیدھے ہو گئے۔ اس طرح بے مثال بے شمار اس عمل کے پڑھنے کے فوائد اتنے ہیں کہ صرف عمل کو پڑھ لیا جائے تو تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، رزق کی تنگی، مالی پریشانی کب کہاں کیسے ختم ہوتی ہے، بندہ حیران رہ جاتا ہے۔ آج آپ کے بھی گھر میں خوشیوں کے ڈھیر لگ جائیں گے دوستو بھائیو بہنوں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، پوری سحری کا وقت آپ کے پاس موجود ہے، کوشش کیجیے گا سحری کے لیے دسترخوان پر جب بیٹھ جائے، سب سے بیسٹ وقت وہ ہے اس عمل کا، سمجھے، ہر چیز سمجھیں، دیکھیں سمجھیں گے نہیں تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ سب سے مین وقت کون سا ہے، جب سحری کے لیے دسترخوان پر بیٹھیں گے، سب سے بہترین وقت وہ ہے، اس وقت آپ نے بیٹھ کر سب سے پہلے سحری کرتے ہوئے اس سے پہلے آپ نے صرف 10-20 سیکنڈ، چھوٹا سا عمل ہے، 4 بار 3-4 چھوٹے چھوٹے وظائف پڑھنے ہیں، جس کے پڑھتے ہی میرے بھائیوں میری بہنوں رب کریم کے لاڈلے بن جاؤ گے، ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دو گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا تھا کہ جس کے پڑھتے ہی ہمارے گھر سے، ہماری زندگی سے غربت اور غریبی کا نام و نشان مٹ گیا۔ دوستو بھائیو بہنوں، دیکھیں درود شریف پڑھ لیں، حاجت و مرادوں کی نیت کرنی ہو کر لیں، ڈائریکٹ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی پہلا وظیفہ یا وہابو کا وظیفہ، پہلے نمبر پر اپنے سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر یا وہابو یا وہابو یا وہابو 3 بار ہو گیا، برابر والی انگلی پر 1 بار پڑھیں، پہلا وظیفہ کمپلیٹ ہو گیا۔ کتنی دیر لگی مجھے بتائیں، کتنی دیر لگی؟ 2 سیکنڈ، 1 سیکنڈ، 5 سیکنڈ، کتنی؟ یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو 4 بار،
زبانی کاؤنٹ کر لیں, سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے 4 بار صرف پڑھنا ہے, 4 سے 5 نہ ہو, 4 سے 3 نہ ہو. اگر آپ سحری پوری کمپلیٹ کرتے وقت یہ عمل پڑھ لیں, آپ کو لگے کوئی کمی پیشی ہو گئی تو اسی وقت دوبارہ ریپیٹ کر لیں, جتنی بار چاہیں ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں پورا عمل, لیکن پھر شروع سے پورا عمل کرنا پڑے گا. 10-20 سیکنڈ لگتی ہے ایک بار کا عمل پڑھنے میں, اور صحیح طرح پڑھ لیا ہے تو ایک بار کافی ہے. جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو, ایک وظیفہ پورا. اب آگے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ سمجھ لیجیے گا. دیکھیں یا وہابو دوستو بھائی بہنوں, یا وہابو کا مطلب ہے وہ ذات جو بے حساب عطا فرماتی ہے. یا وہاب وہ ذات ہے جو مانگنے سے پہلے عطا کرتا ہے, بغیر کسی شرط اور بدلے کے دیتا ہے. اس کی وہ عطا ہے میں وسعت اور فراگی ایسی ہے جس کی کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. جب انسان پر ہر دروازہ کھٹکھٹا کر تھک جائے, امیدیں ٹوٹنے لگیں, کوئی سننے والا نہ ہو, کوئی دیکھنے والا نہ ہو, تو اس وقت یا وہابو کا ذکر ایسا خزانہ ہے جو خالی جھولیوں کو بھر دیتا ہے. کہا جاتا ہے کہ جو شخص خلوص دل سے یا وہابو کو اپنا ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیتا ہے تو ساتھی کے بھائی بہنوں صرف یا وہاب سے تو اللہ پاک اسے وہاں سے عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کا گمان تک نہیں ہوتا. یہ نام صرف دولت رزق کی نہیں بلکہ دل کا سکون, محبت, عزت, روحانی خوشحالی اور ہر طرح کی خیر کا دروازہ کھول دیتا ہے. تو آپ نے پہلا وظیفہ کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف 4 بار پڑھتے ہی 4 ٹائم 4 بار یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو پڑھتے ہی اب آپ نے سیکنڈ نمبر پر ہر وظیفہ ایک سے بڑا وظیفہ, یعنی کہ پہلا وظیفہ پہلے نمبر پر جو بڑا ہے, پھر دوسرا پڑھیں گے تو وہ اس سے طاقتور, پھر تیسرا پڑھیں گے تو وہ اس سے طاقتور, پھر چوتھا وظیفہ پڑھیں گے 4 بار 4 وظیفے. صبح اٹھتے ہی گھر میں جہاں نظر ڈالو گے وہاں پیسہ ہی پیسہ ہوگا, جہاں نظر تمہاری جائے گی دولت ہی دولت ہوگی. رزق کی تنگی, مالی پریشانی کا شکوہ تمہاری زبان پر نہ آئے گا. یہ غریبی کا دبا تمہاری زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مٹ جائے گا. یہ غربت اور غریبی کہاں جائے گی ساتھیوں بھائیو بہنوں, تمہیں خود بھی یقین نہیں آئے گا. پہلا وظیفہ 4 بار پڑھتے ہی عمل کا سیکنڈ نمبر والا وظیفہ یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام. توجہ سے, دھیان سے, یقین سے اللہ پاک کی ذات پر پڑھیے گا. میں بڑے سکون سے, اطمینان سے سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ سے کوئی کمی پیشی, غلطی کوتاہی نہ ہو. آپ نے اپنے انداز میں پڑھنا ہے. یا وہابو کو جیسے ہی 4 بار پڑھ لیں تو آپ نے فوری طور پر یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر 4 بار ہی آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 بار اور دوسری برابر والی انگلی پر 1 بار آپ نے پڑھنا ہے. ٹوٹل 4 بار یہ وظیفہ بھی پڑھنا ہے انشاءاللہ. ساتھیو بھائی بہنوں, جیسے ہی چوتھی بار آپ نے چوتھے آپ لوگ نمبر پر یہ وظیفہ پڑھیں گے, اس سے پہلے ہی قسمت بدل جائے گی, اس سے پہلے ہی نصیب کھل جائیں گے. آپ نے کوئی تسبیح نہیں پکڑنی, کیونکہ 4 بار ایک وظیفہ پڑھنا ہے تو بات اس میں ختم ہو جاتی ہے. تسبیح کا کیا کریں گے؟ چھوٹے چھوٹے وظیفے ہیں, چھوٹی چھوٹی تعداد ہے. اور ساتھیوں بھائی بہنوں, کمالات ایسے کہ بڑے سے بڑے وظیفے اس عمل کے آگے کچھ نہیں ہیں. اس تعداد, اس ترتیب کے آگے اور اس وقت کے آگے دنیا کا بڑے سے بڑا وظیفہ. ساتھیوں بھائی بہنوں, جب کام نہیں کرتا تو رمضان کی سحری والا یہ وظیفہ 100% ورکنگ کرتا ہے. آپ کے ارد گرد کے لوگ حیران رہ جائیں گے. آپ کے حاسدین جو آج آپ کا مذاق بنا رہے ہیں, یقین مانیں آپ کی زندگی میں دولت کا طوفان آتے ہوئے ان کی عقلیں حیران رہ جائیں گی, لوگ حیران رہ جائیں گے, لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں گے. دوستو بھائیو بہنوں, آپ نے اس عمل کے سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یا ذل جلال والاکرام کا کتنی بار پڑھنا ہے, کیسے پڑھنا ہے؟ آپ نے یا ذل جلال والاکرام کو بھی صرف اور صرف 4 بار پڑھنا ہے, 4 سے 5 نہ ہو,